क्लाइमेट चेंज की वजह से पूरे ही पाकिस्तान के अंदर तब्दीलियां देखी जा रही हैं। मौसमियाती तब्दीलियां जो हैं बहुत सारे लोगों की जान भी ले चुकी हैं। एनडीएमए की ताज़ा तरीन आदादो शुमार के मुताबिक जो अफेक्ट हुआ है पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगह पर 26 जून से लेकर अब तक मजमूई तौर पर 272 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। 26 जून से अब तक की बारिशों के अंदर जख्मियों की तादाद 655 हो चुकी है। बारिशों के 93 मर्द, 47 खवातीन और 132 बच्चे जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 257 मर्द, 182 खवातीन और 216 बच्चे जख्मी हो चुके हैं। अब तक एक जो है वो सिचुएशन ऐसी आई है जहां घरों को नुकसान पहुंचा है और वो 1192 घर हैं जो कि नुकसान जिनको पहुंचा है, और 360 से ज्यादा, टू बी प्रिसाइज 367 ऐसे मवेशी हैं जो कि हलाक हो चुके हैं। इस्लामाबाद के अंदर बारिशों की तबाही के बाइस 8 अफराद जाँ बहक हुए हैं, 3 जख्मी, और सिंध में बारिशों की वजह से 25 अफराद जाँ बहक हुए हैं, 40 जख्मी हो चुके हैं। बलूचिस्तान में 20 अफराद जाँ बहक और 4 जख्मी हो चुके हैं। खैबर पख्तूनख्वा में बारिशों के बायस 65 अफराद जाँ बहक जबकि 80 जख्मी हो चुके हैं। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर यह आदादो शुमार 8 अफराद जाँ बहक और 4 जख्मी होने का है। आजाद जम्मू कश्मीर के अंदर बारिशों के बायस 2 अफराद की जान जा चुकी है। पीडीएमए के मुताबिक सिर्फ पंजाब में रवा साल मानसून बारिशों के दौरान हादसात के अंदर 151 शहरी जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 538 जख्मी हो चुके हैं। तो सबसे ज्यादा तादाद क्योंकि पॉपुलेशन की भी लेकिन अदरवाइज भी पंजाब के अंदर मौजूद है। मानसून बारिशों का 5वां सिलसिला 28 जुलाई से शुरू हो रहा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 28 से लेकर 31 जुलाई के दौरान इस्लामाबाद के साथ खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के मुख्तलिफ शहरों के अंदर बारिशों का इम्कान है, जिसके जरिए अर्बन फ्लडिंग का डर भी बढ़ जाता है। कल से 31 जुलाई तक दरियाए चनाब और जहलम में पानी की गैर मामूली जो सतह पानी की उसके अंदर इजाफा हम लोगों को नजर आएगा। बलूचिस्तान के अंदर 29 to 31 जुलाई, जबकि सिंध के अंदर 30 to 31 जुलाई ये सिलसिला मौजूद होगा। पंजाब के पीडीएमए के डीजी इरफान अली काठिया साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इरफान साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम। इरफान साहब, एक तो मॉनसून ओवरऑल, लेकिन जो सिलसिले आ रहे हैं इसके अंदर हम बहुत सारी मुख्तलिफ चीजें भी देख रहे हैं। अर्बन फ्लडिंग एक्सट्रीम पे होती हुई नजर आ रही है। फिर हम लोग प्रॉबेबली उस तरह से प्रिपेयर्ड भी नहीं है कि हम अपने अंडरग्राउंड एक्विफर्स को रिचार्ज करने के लिए कोई सिलसिला बना लेते। तो पीडीएम में इस हवाले से ये जो अभी नेक्स्ट स्पेल आ रहा है और उससे नेक्स्ट जो अगस्त के अंदर, अभी शो शुरू होने से पहले आप मुझे बता रहे थे एक और स्पेल भी आएगा इसके बाद जो कि और ज्यादा खतरनाक हो सकता है, जरा इन दोनों स्पेल की इंटेंसिटी के बारे में बताइएगा इरफान साहब। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। और जैसे आपने जिक्र किया कि इस साल मॉनसून थोड़ा अर्ली हमारे पास आया और 25 जून से ऑनवर्ड्स ये अभी फोर्थ स्पेल होगा जो हमारा पंजाब में जिसने प्रॉपर तूफानी बारिशों का सबब बना। और ये लेकिन ये सारी चीज़ें ऑलरेडी प्रिडिक्टेड थी। और इस साल की जो ओवरऑल वेदर प्रोजेक्शंस को हम देखें तो 20 to 25% अबव नॉर्मल रेनफॉल ये प्रिडिक्टेड था फॉर द होल कंट्री एंड स्पेशली फॉर पंजाब। और पंजाब की भी मैं जब बात करूं तो इसमें नॉर्थ और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन जो हमारा है, पिंडी डिवीजन से स्टार्ट करके गुजरात डिवीजन, गुजरांवाला, लाहौर अप टू उकाड़ा, इन 12 अजला में सबसे ज्यादा बारिश जो 40 to 60% अबव नॉर्मल रेनफॉल प्रेडिक्टेड था। और अगर मैं आपके साथ कंपैरिजन भी शेयर कर सकूं तो 2024 में जो 1 जुलाई से 25 जुलाई तक पहले 25 दिनों की बारिश थी, वो 2025 में 73%, 73% बारिश ज्यादा हो चुकी हुई है पंजाब में। और यही वजह है कि आपने देखा कि हमें अर्बन फ्लडिंग का सामना रहा। और ख़ास तौर पे जो थर्ड स्पेल था उसने चकवाल, जेहलम, पिंडी, इवन लाहौर, इन जगहों पे बहुत गैर मामूली जो बारिशें हैं उनका ये सबब बना। और जिसकी वजह से फिर बिल्कुल हादसात, वाक़यात और ये चीज़ें भी हुई। लेकिन मैं साथ ही साथ ये भी आपको बताता चलूँ कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब और पीडीएमए पंजाब हम पूरी तरह से इन प्रोजेक्शंस की वजह से ही फरवरी मार्च से इन तमाम जो हमारे प्लानिंग और प्रिपेयर्डनेस है इसको इंश्योर कर रहे थे। और यही वजह है कि आपने देखा इतनी टोरेंशियल रेंज के बावजूद लाहौर हो, पिंडी हो, हमारी लाइफ दोबारा 4 से 6 घंटे में नॉर्मलाइज हुई है। जितनी मेन आर्टरीज थी, जितनी मेन सड़कें थी, कम्युनिकेशन चैनल्स थे, वो 4 से 6 घंटे में पूरी तरह से दोबारा बहाल हुए और पब्लिक को न्यूसेंस, इतनी ज्यादा न्यूसेंस का वो सामना नहीं करना। इस स्पेल के अंदर और उससे जो अगला स्पेल है इरफान साहब, इसके अंदर से इंटेंसिटी वाइज ज्यादा कौन सा होगा और उसके अंदर भी अर्बन फ्लडिंग उसी तरीके से देखेंगे हम लोग? और अभी तक के स्पेल्स के कंपैरिजन में ये स्पेल्स कम होंगे या ज्यादा होंगे?
جی بالکل. ابھی جو ہمارا اگست ہے یہ دوبارہ اگر آپ اوور آل ویدر آؤٹ لک کو دیکھیں تو اگست ہمارا جولائی کی نسبت زیادہ اس میں رین فال ایکسپیکٹڈ ہے. اور ابھی کیونکہ جو ریجن جن میں یہ بارش ہو رہی ہے وہ تمام اربن سینٹرز، اس میں پنجاب کی اگر میں بات کروں تو وہ فال کرتے ہیں، تو بالکل ہمیں اربن فلڈنگ کا سامنا رہے گا. اور میں بلکہ یہ بھی آپ کے گوش گزار کروں کہ جیسے پنجاب میں نارملی یہ سمجھا جاتا تھا کہ صرف یہ ریورین جو فلڈز ہیں یہی ہمارا کوئی ایک مین میجر ہیزرڈ ہیں، یہ سیلاب جن کی وجہ سے آتے ہیں تو پریشانی بنتی ہے. لیکن آپ دیکھیں پچھلے 2-3 سال میں ہمارا جو ریورین سائڈ ہے اس میں دریاؤں میں کوئی ایسا غیر طغیانی نہیں معمولی ہوتی بہاؤ. اتنی، بالکل. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ طغیانی آپ صرف انڈس میں لو ٹو میڈیم وہ چل رہا ہے، جو چشمہ یا کالا باغ تھے جو صرف فلڈ پلین کے اندر، دریا کے بند کے اندر اگر تھوڑا بہت اس میں پانی کے لیولز بڑھے ہیں تو باقی پبلک کو ایسا جو اس میں. لیکن اب یہ عرفان جو صاحب، بارش پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم لوگوں کو اپنی پریپیئرڈنس کی جو اسٹریٹجی ہے وہ بھی تھوڑی تبدیل کرنی ہوگی نا. ایک طرف تو ہم لوگ ڈیمز کی بات کرتے تھے وچ ہیز اٹس اون امپورٹنس، لیکن کیونکہ ریورائن فلڈز اتنے زیادہ نہیں آ رہے، اربن فلڈنگ کی طرف زیادہ معاملہ جا رہا ہے، فلیش فلڈنگ کی طرف زیادہ معاملہ جا رہا ہے، تو کیا ہمیں انڈر گراؤنڈ ایکویفرز کو ریچارج کرنے کے لیے کوئی نارمل سٹیز کے اندر بھی ڈرلنگ سسٹم نہیں بنا دینا چاہیے کہ زمین تک پانی پہنچے، انسٹیڈ آف یہ کہ وہ کانکریٹ کے اوپر ادھر ادھر ہی ہوتا رہے؟ جی بالکل، یہ آپ نے بہت پرٹیننٹ کوشچن بھی کیا. اور آپ دیکھیں کہ جیسے میں گزارش کر رہا ہوں کہ یہ جو اربن سینٹرز ہیں ہمارے، ان میں اب اربن فلڈنگ کی وجہ سے ہمیں اوور آل ہمارا جو ایک اسپیکٹرم ہے وہ چینج ہو گیا ہے. اب جو تھریٹ پرسیپشن ہے وہ آل ٹوگیدر ڈفرینٹ ہو گئی ہے. اور اب شاید یہ آگے نیو نارمل یہی بننے جا رہا ہے کہ ہر سال ہمیں دریاؤں کی بجائے اب اپنے اربن سینٹرز پہ زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور میں اگر پنجاب کی بات کروں تو چیف منسٹر پنجاب اور حالیہ جو گورنمنٹ ہے اس میں پچھلے 2 سالوں کا آپ صرف دیکھیں تو اگر ہم اپنے میٹروپولیٹن لاہور کی بات کریں تو جو پچھلا فائنینشیل ایئر تھا، یہ جو گزرا ہے اس سے پچھلا، اس میں 10 انڈر گراؤنڈ بڑے واٹر سٹوریجز بنے ود ہیوج کیپیسٹی. اور ابھی جو جون میں یہ پچھلا فائنینشیل ایئر پریسیڈنگ گزرا اس میں 14 مزید ایڈ ہوئے. تو لاہور میں یہ 24 جگہوں پہ بڑے انڈر گراؤنڈ سٹوریجز وہاں بنے ہیں کہ جو ہسٹوریکل ہمارے ہاٹ سپاٹس ہوتے تھے اور جہاں پہ پانی کھڑے ہونے کی وجہ سے لوگوں کو پریشانی ہوتی تھی. اور ان میں جو ایک اور خاصیت ہے ان 24 کے 24 انڈر گراؤنڈ سٹوریجز کی جو آپ بات کر رہی ہیں کہ ان میں ریچارج ویلز کی آپشن ہے. اور یہی پانی لاہور کا آپ اوور آل واٹر ٹیبل دیکھیں یا پانی کی کوالٹی دیکھیں تو اگلے آنے والے سالوں میں اس سے فائدہ ہوگا. اسی طرح 6 اور جو ہمارے بڑے اربن سینٹرز ہیں ان میں یہ انڈر گراؤنڈ سٹوریجز بن چکے ہیں. یہ کون سے اربن سینٹرز ہیں عرفان صاحب، اف یو میں؟ اس میں گجرانوالہ اور جتنے مطلب اس کے علاوہ بھی میں گزارش کروں کہ 64 ہماری جو میجر سٹیز ہیں، اربن سینٹرز ہیں، ان میں اب ایک سٹیز امپروومنٹ پروگرام کے تحت ان 64 میں بھی اگلے ایک فائنینشیل ایئر میں یہ جو 1 جولائی سے سٹارٹ ہوا اور 30 جون تک، اس میں صرف اس گورنمنٹ کی فور سائٹڈنیس، اداروں کی فور سائٹڈنیس اور چیف منسٹر پنجاب کی خاص طور پہ اس پہ انٹرونشن کہ اربن فلڈنگ کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے، اس کے ایفیکٹس کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے ان 64 مزید اربن سینٹرز میں یہ انٹرونشن ہو رہی ہے. یہ اناؤنسمنٹ تک نہ رہے عرفان صاحب، ہم لوگ تو اس کو فالو کرتے رہیں گے، اگلے سال تک کمپلیٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. لیکن بہت سارے لوگ اس ٹائم پر سیاحتی علاقوں میں جانا چاہ رہے ہوں گے، اور ہمارے پاکستانی آپ کو پتہ ہے ادھر سونامی آ رہی ہوتی ہے، ادھر سونامی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، دوسری طرف جانے کی بجائے ادھر جنگ ہو رہی ہوتی ہے، جنگ کی طرف جا رہے ہوتے ہیں اپنی فوج کا حوصلہ بڑھانے کے لیے. تو ہم ڈرتے ورتے کوئی نہیں ہے. سو اگر اس طرح کی سچویشن ہے تو آپ ان ٹورسٹ کو کیا پیغام دیں گے جو اس ٹائم پر ٹریولنگ کا پلان کر رہے ہیں فار اگست اور فار دی اینڈ آف جولائی؟ جی میم، اس میں بالکل ایڈوائزریز کو دیکھے بغیر بالکل آپ ٹریول نہ کریں، کیونکہ اس سال کے اوور آل جو ویدر آؤٹ لک ہے وہ کو نارمل ویدر آؤٹ لک نہیں ہے. اور آپ جب بھی موو کریں، اگر میں پنجاب کی تو بات کروں تو خاص طور پہ مری اور یہ ہمارا ہل اسٹیشن صرف ہمیں پنجاب میں یا کوہ سلمان رینج پہ فورٹ منرو اور اس سائڈ پہ آپ نے جب بھی جانا ہے تو آپ پی ڈی ایم اے کی ہیلپ لائن 1129، آپ ریسکیو کی کو آپ ضرور کنسلٹ کر کے آپ اپنا ٹریول پلان کریں. ویری امپورٹنٹ پوائنٹ عرفان علی کاٹیا صاحب.